बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसन इकबाल है और मेरे साथ है अहमद महबूब। अहमद, इतवार के दिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नया ट्रेंड सेट किया और जिस तरह उस जलसे को नाकाम बनाने की कोशिश की गई जो वर्चुअल जलसा था, और उस जलसे के वक्त से लेके रात 12:30 और 1 बजे तक तकरीबन इंटरनेट को बिल्कुल सुस्त कर दिया गया और जो सोशल वेबसाइट्स थी वो ओपन नहीं हो रही थी। तो शार्क तो कोई नहीं काट के गई, वो जाहिर बात है, इन्होंने खुद ही बंद की हैं वेबसाइट्स। उससे एक तो पाकिस्तान की मैशत को काफ़ी नुकसान हुआ कि जो ऑनलाइन बिजनेसेस हैं जितने, और जिस तरह वो रेवेन्यू आता है इंटरनेट के थ्रू पाकिस्तान में, उसको काफ़ी नुकसान हुआ। तो उमर सैफ साहब जो इस वक्त देख रहे हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को, उनसे भी ये सवाल बनता है कि आप तो जो सोशल मीडिया के थ्रू या टेक्नोलॉजी के थ्रू मैशत बेहतर करने की बातें करते थे, तो इस तरह के डिसीजन जो आपने लिए हैं, आपको इस पे कम अज़ कम शर्म तो ज़रूर आनी चाहिए। उसके साथ साथ जो रिएक्शन आया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और सोशल मीडिया पर एक गंदी सी कंपेन चलाई गई, कुछ बेतुकी सी बनाई हुई वीडियोस जो खुद से क्रिएट की गई, और उस पे ये कहा गया कि जनाब ये बोट्स वर्किंग कर रहे हैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लिए, और ये कोई रियल व्यूज नहीं है। अगर वो रियल व्यूज नहीं थे या वो रियल पार्टिसिपेशन नहीं थी लोगों की, तो इतना खौफ क्यों था? फिर आपने इंटरनेट बंद क्यों किया? इस तरह के हरबे क्यों इस्तेमाल किए? देखें हुसैन, पहले जो आपने बात की कि पाकिस्तान की मईशत को फ़र्क पड़ा, इस तरह के ऊंचे हथकंडा इस्तेमाल किया, जो तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि पाकिस्तान का मईशत से तो कुछ लेना देना है ही नहीं, क्योंकि हमारा सारा जो फोकस है वो तो सिर्फ सियासी इंतकाम पर है। सियासी इंतकाम हमारा सबसे बड़ा, हमारी तमाम जो हुकूमत है, जो पॉलिसीज़ हैं, उनका सियासी इंतकाम सबसे बड़ा मंशूर है। तो मईशत से तो हमारा क्या लेना देना? मईशत बेड़ा गर्क हो जाए, तबाह हो जाए, हमारी तरफ से भाड़ में जाए, वो कोई वो नहीं है। लेकिन जो बात की गई, जिस तरह का जो रद्द-ए-अमल सामने आया नून लीग का कि बोर्ड्स बिठा दिए गए थे, तो एक छोटी सी दरख्वास्त है नून लीग से कि सिर्फ एक वर्चुअल जलसा करके दिखा दें। बेशक आप हिम्मत करें और हिम्मत करें, आगे आए, नवाज शरीफ साहब एक वर्चुअल जलसा कर दें, तो बेशक 50,000 बोर्ड्स कहीं से अरेंज कर लें, तो हम भी देखते हैं कि आप वो बोर्ड्स बिठा सकते हैं कि नहीं। ये भी बात ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो उनके हाथों में खेलते हैं सहाफ़ी, उनकी जानिब से भी ट्वीट करवाए गए हैं, और खुद भी सोशल मीडिया पे वो ये कैंपेन चलाते रहे हैं कि जनाब ये बोर्ड्स थे, और अगर सिर्फ सोशल मीडिया पे ही इंतखाबात नहीं होने, इंतखाबात का फैसला जो है वो तब भी होगा जब बैलेट पेपर पे मोहर लगेगी। बिल्कुल हुसैन, तनकीद करना बहुत आसान होता है, लेकिन खुद से करना वो चीज़ बहुत मुश्किल होती है। अब बोलना आसान है कि जो है वर्चुअल जलसा नाकाम रहा, ये चीज़, तो आप खुद करके दिखाते हैं, आप बता दें कि किस तरह से कामयाब होगा। अब आपने नाकामी की बात की है ना, तो मुझे लग रहा है कि एक तजर्बा जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सूरत में जो ताकतवर हल्का वो करना चाह रहा था नवाज शरीफ साहब को लेके आने में, वो भी नाकाम हो रहा है, और एक नया तजर्बा प्लान किया जा रहा है। वो अगर देखा जाए तो आसिफ अली जरदारी साहब जो है और पीपल पार्टी जो है, इसको एक्टिव करने की कोशिश की जा रही है कि जनाब जरदारी साहब जो हैं उनको बलूचिस्तान भी दे दिया गया, और बलूचिस्तान स्पेशली सरफराज भुट्टी साहब जिस तरह वो अगर शामिल होते हैं पाकिस्तान पीपल पार्टी में, तो इसका यही मतलब है कि आपने बलूचिस्तान की सीटें जो है वो पाकिस्तान पीपल पार्टी को दे दी हैं, और बलूचिस्तान किसके इशारों पे चलता है इसमें किसी को शक नहीं है। तो आपको क्या लगता है कि ये जो अब एक नया तजर्बा किया जा रहा है, फिर नवाज शरीफ साहब ने जो आज भी तकरीर की, जिस तरह उन्होंने उसमें बातें की, और कल भी जिस तरह वो बोले, अब जिस भी इजलास में बोल रहे हैं, पहले वो इंतकाम की बातें कर रहे थे, एहतसाब की बातें कर रहे थे, अब वो बातें कर रहे हैं अफसोस की, कि ये अफसोस किया जा सकता है, हम कुछ नहीं कर सकते, या मुल्क के साथ बुरा हुआ बस इस पे सर पकड़ सकते हैं, इस तरह की बातें पहले कुछ दिन पहले वो अग्रेसिव टोन में नजर आ रहे हैं। तो आपको लग रहा है कि ये एक तजर्बा नया किया जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी को आगे लेके आ रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के? देखिए हुसैन, ये तो तय है ना कि अब जो भी हुकूमत आएगी, जो भी हुकूमत बनेगी, वो इत्तेहाद के थ्रू ही बनेगी। जिस जमात के पास ज़्यादा सीटें होंगी, जो ज़्यादा सीट्स हासिल कर सकेगी, वही जो है इक़्तिदार में आएगी। तो ये चीज़ तो तय है, और बाकी ये तो आपको पता है, ये तो इनकी सियासत का हिस्सा है कि पहले फ्रंट पे नून लीग को रखा जा रहा था, अब जरा पीपल्स पार्टी को आगे, पीटीआई को तो चले आप निकाल ही देना, वो तो इस दौड़ में है ही नहीं, वो तो वैसे इंतकाम का निशाना बनी हुई है। लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी दो जमातें हैं जिसमें से पहले हम देख रहे थे कि नून लीग को फेवरेट रखा जा रहा था, लेकिन अब पीपल्स पार्टी को भी आगे लाया जा रहा है, और किसी हद तक मुझे महसूस हो रहा है कि नून लीग से थोड़ा सा जो है ना वो हाथ हल्का कर लिया गया है, और पाकिस्तान पीपल पार्टी को जो आगे बढ़ाया जा रहा है। अब हम बात करते हैं एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में
جس طرح سردار لطیف کوسہ صاحب کی شمولیت ہوئی. آج گفتگو ہوئی سپریم کورٹ کے باہر، سردار لطیف کوسہ صاحب تھے اور اعتزاز احسن صاحب تھے. تو لطیف کوسہ صاحب نے وہاں پہ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ جناب ان قریب جو ہے وہ اعتزاز احسن صاحب جو ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بنیں گے. ایک طرف یہ معاملات چل رہے ہیں کہ پریس کانفرنس کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے. اب جس طرح انتخابی مہم کا آغاز ہوا ہے تو اب پھر سے کام تیز ہے کہ پریشرائز کیا جا رہا ہے اور لوگوں سے پاکستان تحریک انصاف چھڑوائی جا رہی ہے. اعتزاز احسن بھی اگر پاکستان تحریک انصاف میں آ جاتے ہیں اور جس طرح لطیف کوسہ صاحب آئے ہیں تو سیاسی قد تو ان کا ہے. کیسا دیکھ رہی ہیں پھر انتخابات میں کس لیول پہ تحریک انصاف کو دیکھ رہی ہیں؟ یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ پیپلز پاکستان تحریک انصاف میں جو ہے شمولیت اختیار کر رہے ہیں. ایسے بڑے نام لطیف کوسہ صاحب نے بھی جو ہے ابھی حال ہی میں ہی جوائن کیا ہے دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف کو, اور اب اعتزاز احسن کا بھی آج انہوں نے یہ اندیا ظاہر کیا ہے کہ وہ پارٹی بہت عنقریب جوائن کر لیں گے. تو میں سمجھتی ہوں بہت خوش آئند بات ہے اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت ہی ایک مضبوط وہ قدم ہے, اور زیادہ پارٹی مضبوط ہوگی اور زیادہ جو ہے وہ ووٹس حاصل کر سکیں گے, مزید بہتری آ سکے گی. تو اب بات کرتے ہیں آخر میں ویڈیو کے بالکل امن کے جو انٹرا پارٹی انتخابات کا جس طرح سماعت ہوئی اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ استدعا کی گئی ہے الیکشن کمیشن سے کہ جناب ان کو 22 تاریخ تک کم سے کم جو ہے وہ جو ان کا انتخابی نشان ہے وہ الاٹ کر دیا جائے. تو اب جس طرح ایک سائڈ پہ دیکھیں کہ جو پاکستان کی 2 بڑی تنظیمیں ہیں, بار کونسلز ہیں, انہوں نے الیکشن کمیشن پہ عدم اعتماد کا اظہار کیا. پاکستان بار کونسل نے اور سپریم کورٹ بار کونسل نے کہ جناب حلقہ بندیوں میں بہت سے جول ہیں, اگر یہ الیکشن کمیشنر رہیں گے الیکشن کمیشن میں تو جو انتخابات ہیں وہ شفاف نہیں ہو سکتے. ایک طرح سے کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ جو دونوں بار کونسل ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں کہ ان کے پیچھے جو سپورٹ ہے وہ آدم نذیر کارڑ کی ہے, یہ ان کا گروپ ہے. اس بار یہ جو دونوں الیکشن ملتوی کروانے کی ایک سازش یہ نون لیگ کی جانب سے کی جا رہی ہے. یا اس کے 2 مسئلے ہیں, ایک تو یا تو انتخابات وہ ملتوی کروانا چاہ رہے ہیں, یا یہ پاکستان مسلم لیگ نون ایک پریشر کریٹ کر رہی ہے چیف الیکشن کمشنر پہ کہ جناب جو بلے کا انتخابی نشان ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کو نہ ملے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ الیکشن ملتوی کروانا, اب سپریم کورٹ تو کہتی ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے, جمہوریت ڈی ریل ہوگی, الیکشن ملتوی ہونے کی طرف جا رہے ہیں, یا پھر پاکستان تحریک انصاف کو بلہ ملے یا نہ ملے انتخابی نشان, کوئی اس سے فرق پڑتا ہے یا نہیں پڑتا؟ دیکھیں حسین صاحب, مجھے نہیں لگتا کہ اب الیکشنز اور تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں, کیونکہ الیکشن شیڈول بھی جاری کر دیا گیا ہے, ایک سیاسی ماحول, ایک الیکشن کا ماحول بن چکا ہے, اور کاغذات نامزدگی بھی جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ الیکشن سے تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں. لیکن ہاں, نون لیگ اس طرح کا کوئی جو ہے پروپاگینڈا کر سکتی ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے, سیف کرنے کے لیے, کیونکہ وہ جانتی ہے کہ عوام ان کی کیا مقبولیت ہے یا وہ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ دوسری بات جو آپ نے کہی بلے کا نشان, تو بلے کا نشان ضروری نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے, لیکن ہاں کوئی نہ کوئی نشان ان کو الاٹ کر دینا چاہیے ود ان ٹائم, تاکہ وہ اپنی کمپین سٹارٹ کر سکیں, کیونکہ یہ بہت ضروری ہے. ایک جگہ اگر آپ لیول پلینگ فیلڈ کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ سب کو لیول پلینگ فیلڈ مہیا کر رہے ہیں, تو دوسری جگہ آپ کا یہ فرض ہے کہ آپ اس چیز کو لک آفٹر کریں کہ کہاں پر کیا چیز حق پہ ہے اور کہاں پر کس کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے امن, اب دیکھتے ہیں کہ 22 تاریخ کو الیکشن کمیشن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی استدعا پر ان کو انتخابی نشان الاٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.